AIMIM के सुप्रीमो असदुद्दीन ओवैसी, यह बात मैं पूरे दावे के साथ कह सकता हूं दोस्तों कि पहलगाम मामले पे सबसे सधी हुई प्रतिक्रिया और पाकिस्तान को अगर किसी ने बयानों के जरिए करारा जवाब दिया है तो वो ओवैसी है। ओवैसी की जो बयान है इस पूरे मामले में सबसे रिस्पॉन्सिबल, सबसे जिम्मेदारी से दिए गए हैं और आज मैं उनका एक एक बयान आपको सुनाने वाला हूं। सबसे पहले दोस्तों आपकी स्क्रीन पर यह है बिलावल भुट्टो, बेनजीर भुट्टो के बेटे, जिन्हें आतंकवादियों ने मौत के घाट उतार दिया था। कौन से आतंकवादी? खुद पाकिस्तान के आतंकवादी तहरीक-ए-तालिबान ने इनकी मां को मौत के घाट उतार दिया था। और यह बिलावल भुट्टो यह कह रहा है कि अगर तुमने पानी रोका तो खून बहेगा। सुनिए असदुद्दीन ओवैसी इस जोकर को किस तरह से आईना दिखा रहे हैं। वो कह रहे हैं कि भाई जब तुम्हारी मां को आतंकवादियों ने मारा था तो वो आतंकवाद था, और यहां पर जब लोगों को, बेकसूर लोगों को मौत के घाट उतारा जा रहा था तो उसके बारे में तुम्हारा क्या कहना है? सुनिए ओवैसी किस तरह से बिलावल भुट्टो को आईना दिखाते हैं। देखिए वो उन्होंने जो है अभी राजनीति में आए हैं, उनको ये सोचना पड़ेगा कि उनकी अम्मा को किसने मारा। टेररिज्म तो मारी ना उनकी वालदा, उनको अगर वो समझ में नहीं आ रहा तो क्या समझाएंगे उनको भी। भाई जिसकी मां को उसी के होम ग्रोन टेररिस्ट ने मार दिया तो वो बात समझो ना तुम। आपकी मां को जब गोली मारा तो टेररिज्म है, और हमारे बेटियों को, माओं को जो मारे टेररिज्म नहीं है क्या वो? तो उनको समझने की जरूरत है वो बात को। जैसे मैंने कहा ना दोस्तों, ओवैसी जरूरी मुद्दे उठा रहे हैं। ओवैसी ने यह भी कहा कि बहुत जरूरी हो जाता है कि पाकिस्तान इसकी वित्त। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अज़ीज़ान मिल्लत इस्लामिया, आप तमाम उम्मती को मुफस्सल की तरफ से सलाम अर्ज़ है। घर में बड़ी पर्दानशीन इज़्ज़तदार माँ और बहनों को मुफस्सल की तरफ से सलाम अर्ज़ है। बहरहाल बहरकैफ अल्लाह से उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे, अल्लाह की हिफाजत में होंगे। इन मलूनों की मरामत से, इन शैतानों की शैतानियत से, इन आतंकियों की आतंक से, इन नस्ल हरामों की नस्ल कशी से, इन दहशत गर्दों की दहशत गर्दी से, इन मुनाफिकों की मुनाफिकत से महफूज होंगे। अल्लाह आप लोगों को अपने हफ्ज़ अमान में रखे, अल्लाह अपनी हिफाजत में रखे, अल्लाह हर आबा से, हर शर से महफूज रखे। बहरहाल बहरकैफ मेरे अजीज़ दोस्तों, मेरे भाइयों, देश के हालात से भी आप लोग वाकिफ़ है और देश के बाहर के हालात से भी आप लोग बजा वाकिफ़ है। लेकिन ये आपका भाई आपको देश की एक खबर सुनाऊंगा जो कि बहुत गर्म खबर है। भाई जिस तरीके से हमको तिरछी नज़र से देखते हैं हमारे देश में, हम मुसलमानों को के लिए इनकी सोच ही अलग है। कुछ RSS के उन नस्ल हरामों के लिए, उन आतंकियों के लिए जो मुसलमान को एक अलग नज़रिए से देखते हैं। अभी देखा आपने, चाहे जंग के मैदान में हो, सबसे पहले घुस के मारने वाली एक मुसलमान थी सोफिया कुरैशी, एक हिंदुस्तानी बेटी जिस पे हमको फ़ख्र है। और दूसरे थे नखीब मिल्लत बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी ने ज़बानी अल्फाजों में जो भी उनकी तरफ से भड़बड़ा रहे थे, उन अफीम का कारोबार करने वाले आतंकियों को पनाह देने वाले उस आतंकियों ने हमारे देश हिंदुस्तान के खिलाफ ज़बानी बोल बहुत बोल रहे थे। ख़ासकर वो मरदूद बिलावल भुट्टो बेनज़र भुट्टो का बेटा है, जबकि उसकी माँ को बिलाल की मारने वाले ये आतंकी है। ये तालिबान के आतंकवादियों ने उसकी माँ का कत्ल किया। उसके बावजूद ये हरामी नस्ल का ये बोल रहा है, अगरचे तुम हमारे हिंदुस्तान को बोल रहा है अगरचे पानी बंद करोगे तो खून के नदियाँ बह जाएंगे। किसके बात आ रही है? अरे चिंदी चोर, अरे जोकर, अरे भवने, अपनी औकात देखो, भले हक के धोना सीखो, बाद में बड़े बड़े बातें करना। अरे वही आतंकी है जो तेरी अम्मा के चीतड़े उड़ाए थे, वही बेनज़र भुट्टो को जिस तरीके से फाड़े थे ना, उनकी तायद में वो रातू। अरे कैसी नस्ल है रे तुम्हारी?
ارے تم بیمار ہے رے، تم لوگ پاگل ہے، تم لوگ دماغی بیمار ہے تم لوگ. ہاں تمہارے دماغوں کا غسل بہت ضروری ہے رے، جب تک نہیں سترتے. لیکن یہ تمہاری بھی کوئی غلطی نہیں ہے. جو تم افیم سے پیدا ہوتے ہیں نا، یہ افیم، یہ نشہ جو ہے نا، گانجا افیم، یہ نسل پوری ایسی نکلتی، پورے الٹے نکلنے والے ہیں تم لوگ. خون کے ندیاں بہجیں گے کہتے ہیں. کہاں سے بہاتے؟ پانی نہیں بہا سک رہے. 1947 سے ابھی تک پانی نہیں نکال سکے، خون نکالتے رہے. ارے چندی چور سالو، اپنی اوقات میں رہو. بہرحال میرے عزیز دوستو، میرے بھائیو، یہ ایک ایشو نہیں. جو بیرسٹر اسدالدین اپنے صلاحیتوں کے مالک ہے، وہ ہمارے پالیٹکس میں ایک ہی مرد ہے بولنے والا، سمجھداری کی بات کرنے والا، پڑھا لکھا، وہ ہے بیرسٹر اسدالدین اویسی صاحب. یہ ایک حقیقت ہے، یہ ایک سچائی ہے. تکلیف تو ہونے والوں کو ہوتی ہے، ہونے تو اس سے فرق نہیں پڑتا. سچ تو بولنا ہے، حقیقت تو بیان کرنا ہے، اور ان کے گھنونی چہرے بے نقاب کرنا ہے، ان کے پردے فاش کرنا ہے. یہ میری ذمہ داری ہے جو میں بڑی ایمانداری سے کرتا ہوں. اور میں کوئی چیز سے ڈرتا نہیں بھائی، کیونکہ میرے کو پتا ہے، کیونکہ ایک ایمان رکھنے والا جس کا ایمان پختہ ہے وہ کبھی موت سے نہیں ڈرتا. اس لیے کہتے بھی آ رہا ہوں میں، موت سے پہلے موت نہیں، موت کے بعد موت نہیں. موت تو برحق ہے، موت تو آنی ہے، موت تو طے ہے، موت تو اٹل ہے. موت سے کون بچے؟ جو ہم بچیں گے. اسی لیے جب جینا ہے تو نمازوں کی پابندی کرو، اللہ کو راضی رکھو، ماں باپ کی خدمت کرو، بڑوں کے احکام پہ عمل کرو، اور اپن زندگی میں کسی کو دغا مت دو، بس. تو بہرحال میں مدعے سے بغیر بھٹکے کہ میں آتا ہوں. یہ اسدالدین اویسی صاحب نے، چاہے ان کے جنرلوں کا ہو، چاہے ان کے میجروں کا ہو، چاہے ان آتنکیوں کا ہو، منہ توڑ جواب دینے والے وہ ایک ہی تھے، بیرسٹر اسدالدین اویسی صاحب، جو کہ ان کے کوئی جواب کا ثانی نہیں تھا. اور یہ لوگ سوچتے رہ گئے. بعد میں یہ لوگ کو یہ پتہ چل گیا کہ ہندوستان کے مسلمان بڑے پختہ ہیں اور اپنے وطن عزیز، اپنے دیش ہندوستان سے بہت محبت کرتے ہیں. یہ ہمارا نجی معاملہ کچھ بھی رہو، ہمارے ذاتی اختلافات کچھ بھی رہو، وہ سارے ایک طرف، لیکن جب ایسا مسئلہ ہو جائے گا تو ہم ہندوستان کے مسلمان تم کو گھس کے ماریں گے انشاءاللہ. یہ بات یاد رکھنا. ہماری لڑائی ان سے کچھ بھی رہتی ہے، لیکن جب دیش کی بات آ جاتی، سب سے آگے ہمارا وطن عزیز ہے، ہمارا دیش ہے. تو اس لیے نسل حراموں، کچھ بولنے سے پہلے سوچا کرو. اگرچہ بولیں گے تو پھر سننا بھی پڑے گا، اور جب ہم ایسا بولیں گے تو تمہاری تاریخ میں لکھا جائے گا. سمجھے نا؟ بہرحال بہر کے پھر عزیز دوستوں، میرے بھائی، منظم رہیے، متحد رہیے، اپنی صفوں میں اتحاد برقرار رکھیے، نمازوں کی پابندی کریے، ماں باپ کی خدمت کریے، بڑوں کے احکام پہ عمل کریے، اور اپنے اس بھائی کو بھی دعاؤں میں یاد رکھیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.